बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हस्बी अल्लाह व निअमल वकील। जी दोस्तों, आप देख रहे हैं स्मार्ट लाइफ कास्ट और मैं हूं आतिफ रफीक चौधरी। तो जी, हमारा जो सिलसिला था वो तो ये चल रहा है कि सरमायादाराना निज़ाम में लोगों के हकूक़ किस तरह से सलब किए जाते हैं। इसमें मकसद किसी को तनकीद का निशाना बनाना नहीं है। इससे मुराद ये है कि अपनी कौम को, अपने लोगों को, ख़ास कर जो उर्दू समझते हैं, हिंदी समझते हैं, उनमें एक शऊर के लिए और एक जो है नॉलेज जो है देने के लिए ये हम करते हैं। जी, तो इस तरफ आने से पहले मैं थोड़ी सी, जो पहले हमारी गुफ्तगू हुई थी कि सरमायादाराना निज़ाम में क्या चीज़ें होती हैं, उस पर अगर हम रोशनी डालें तो देखते हैं कि मज़हब, आज का टॉपिक हमारा है कि मज़हब को कैसे इस्तेमाल किया जाता है। मज़हब जनाब आप कोई भी ले लें, वो खा इस्लाम हो या दुनिया का कोई भी मज़हब हो, वो दुनिया में अमन लाने के लिए कायम किया जाता है, ताकि लोग जो है जब भी यानी अपने आप को हल्का फुल्का महसूस करना चाहते हैं, यानी खौफ से अपने आप को निजात दिलाना चाहते हैं, उसके लिए वो मज़हब की तरफ जो है आते हैं। और इल्हामी मज़हब तो खैर वो मज़ाहब हैं जिनकी बहुत ज़्यादा आयात हैं कि वो सच्चे मज़हब हैं। उससे हट कर भी अगर दुनिया के जो मज़हब हैं उनको भी अगर देखा जाए तो उसमें भी तालीम जो है वो अमन के लिए दी जाती है, फसाद फैलाने की तालीम नहीं दी जाती। जबकि आपके जितने सरमायादाराना निज़ाम है, आपके जितने सरमायादार लोग हैं, ये मज़हब को अपने इस जो फ़ायदों के लिए इस्तेमाल करते हैं। और सबसे बड़ी मिसाल अगर आप पाकिस्तान में देखें, हिंदुस्तान में देखें, तो मज़हब के नाम पे शिद्दत पसंदी को है तरवीज दी जाती है, भाई को भाई से लड़ाया जाता है, लोगों को एक दूसरे के खिलाफ खड़ा किया जाता है, हत्ता कि यानी यूं इस हद तक कि वो एक दूसरे को कत्ल करने लग जाएं, कहीं यानी शिया सुन्नी फसादात, कहीं कोई फसादात। तो इसके पीछे कौन से मुहर्रक जो होते हैं, मुहर्रकात यही होते हैं कि आपको किस तरह से कंट्रोल करना है। यानी वो डिवाइड एंड रूल का जो असूल है आपके सामने है कि तारक मसूद साहब हैं, एक मुफ्ती तारक मसूद साहब, वो कहते हैं कि अगर आप मौलवियों के पास गाड़ियां देखें तो उस पर परेशान ना हुआ करें, बल्कि दुआ किया करें, खुश हुआ करें कि आपके मौलाना जो है वो गाड़ियों के ऊपर फिरते हैं। तो मौलाना साहब, ये फिर मैं उनकी बात नहीं कर रहा, बाकी लोग भी, जब आप ये बात करते हैं कि ये ए लोगो, ए अवामुन्नास, ये जो गुर्बत है ये तुम्हारे ऊपर अल्लाह की आजमाइश है, कभी आपने गौर किया कि आपके मुल्क में अल्लाह का निज़ाम ही कायम नहीं है? आप फिर कैसे कह सकते हैं कि ये अल्लाह की आजमाइश है? अल्लाह की आजमाइश तब उसको कहा जाए ना कि अगर आपके मुल्क में निज़ाम सही हो और उसके बावजूद अगर कोई शख्स जो है वो गुर्बत का शिकार हो जाए, उसके ऊपर आजमाइशें हैं, तो आप कहें कि अल्लाह की आजमाइश है। आप ये क्यों नहीं बताते जनाब कि आपके मुल्क में ना ज़कात का सिस्टम सही है, ना जो है वो क्या कहते हैं बैंकिंग सिस्टम सही है, ना आपके जो मईशत का, ना मुआशरत का कोई सिस्टम सही नहीं है, ना आपकी तालीम सही है, ना तालीमी निज़ाम आपका सही है। चंद लोग जो है वो आपके ऊपर काबज़ हुए हुए हैं और आप ये कहते हैं कि ये अल्लाह की तरफ से है। यानी अभी पिछले दिनों एक वो हैं, कोई एमएनए हैं, या एमएनए नहीं है, पीटीआई के जुनेद अकबर साहब, वो बता रहे थे कि उन्होंने जी 75 करोड़ हमें जो है ये सरमायादाराना निज़ाम ने या सिस्टम के जो बेनिफिशरी हैं, उन्होंने उनको क्या कहा कि 75 करोड़ आपको देते हैं। तो इससे मुराद ये है कि आपके अगर 200 के करीब लोग जो है उनको वो मैनेज करते हैं, तो उनके लिए 75 करोड़ को छोड़े 1 अरब देना कोई मान ही नहीं रखता। जबकि 1 अरब आपके इंडिया पाकिस्तान में एक ऐसी अमाउंट है कि कई घर उससे चल सकते हैं। तो इसका मतलब तो ये हुआ कि आपका पैसा, आपके खून पसीने की कमाई से दिया गया टैक्स, आपके जो यानी कह लें कि जराए थे उन पे काबज होकर उस पैसे को जो है वो आपके खिलाफ इस्तेमाल किया जा रहा है। ठीक हो गया? और किस बेदर्दी से इस्तेमाल किया जा रहा है। तो इससे आप ये हिसाब लगा सकते हैं कि एक 22वें या 20वें ग्रेड का अफसर जो है, जो आपको ये ऑफर कर रहा है, जो इतना पैसा ऑफर कर रहा है, तो वो खुद कितना कमाता होगा। जबकि आपकी या मेरी कैलकुलेशन तो ये होगी ना कि इस शख्स की अगर तनख्वाह 4 या 5 लाख है और उसने 30 साल जो है वो जॉब की है, तो इसने कितना पैसा कमा लिया होगा। लेकिन ये तो चक्कर ही नहीं है जनाब। आईएमएफ ने अभी जो है, चले इस तरफ बाद में आते हैं। तो यही सिस्टम जो मैं बात कर रहा हूँ, ये जब फ्रांस का इनकलाब आया था उसमें रिजेम्बलेंस देखें
فرانس میں یہ چیز تھی کہ وہاں پر بھی لوگ اسی طرح جو ہے ان کو استحصال ان کا کیا جاتا تھا، اور جو 95% لوگ جو کام کرتے تھے، دن رات محنت کرتے تھے، اس محنت کے بعد ان کا صرف 5% ایسا حصہ تھا پاپولیشن کا جو 2 وقت کا کھانا کھا سکتا تھا۔ باقی جو ہے عورتوں کو اللہ سے ڈرنا چاہیے کہ 2 وقت کی یا 1 وقت کی روٹی کھانے کے لیے کئی بار جسم فروخت کرنا پڑتا تھا۔ یہ باقاعدہ تاریخ کا حصہ ہے، کتابوں میں لکھا گیا ہے۔ لیکن جو وہاں کا جو سرمایہ دار طبقہ تھا، جو وہاں کے بادشاہ تھے، جو وہاں کی آرمی تھی، جو وہاں کے مولوی تو نہیں تھے، یعنی جو وہاں کے کیتھولک پادری تھے، وہ لوگوں کو یہی کہتے تھے کہ یہ جو آپ کے اوپر آزمائش ہے یہ رب کی طرف سے ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ وہاں پہ رشوت کو لیگلائز کر دیا گیا تھا۔ حتیٰ کہ ان کے جو دارالخلافہ میں اگر کوئی شخص مر جاتا تھا تو اس کی قبر کے لیے بھی ان کو پیسے ادا کرنا پڑتے تھے، جبکہ مذہب کو کا ایک ڈھنڈورا انہوں نے پیٹا ہوا تھا۔ یعنی مذہب رشوت لینے دینے سے، اور خاص کر اسلام جو ہے وہ کہتا ہے کہ رشوت لینے والا اور دینے والا دونوں جہنمی ہیں۔ جی، اس کے باوجود آپ کے ملک میں ہم جو ہے رشوت دی جاتی ہے، لی جاتی ہے، ڈٹھائی سے لی جاتی ہے، اور نہ ان کا سوشل بائیکاٹ کیا جاتا ہے، اور بلکہ ہمارے ہاں کیا چیز ہے کہ جو لوگ دوسرے ان کے ارد گرد یا ان کے ریلیٹیوز ہیں، وہ ان کو اور فخر دلاتے ہیں کہ جی، اور جب ان کو پاس ڈٹھائی سے بیٹھ کر کہتے ہیں یہ جی کوٹھی جو ہے اللہ کے فضل سے بنائی ہے، یہ نہیں پتا کہ اللہ کے فضل سے نہیں جناب، یہ رشوت کی کمائی سے، یہ حرام کی کمائی سے بنائی گئی ہے۔ تو لیکن وہاں ہمارے آپ کے مولانا حضرات جو ہے وہ آپ کو شاید اتنی وہ عزت نہیں دیتے جتنی ان لوگوں کو دیتے ہیں۔ تو یہ مراد یہ ہے کہ یہ تمام کا تمام جو ہے وہ سسٹم ہی بگڑا ہوا ہے۔ تو اس سسٹم میں یہ کہنا کہ یہ ایسے ہے، فلاں ایسے ہے، یعنی آپ امن لے کے آئیں، آپ یہ کوشش، اور اس کے بعد یعنی ہمسایہ ممالک کے ساتھ آپ کے تعلقات جو ہے وہ خراب کیوں ہوتے ہیں؟ آپ کو کیوں جذبات کے اندر رکھا جاتا ہے؟ آپ کو کیوں جو ہے وہ کرکٹ کے اوپر لگایا جاتا ہے؟ تاکہ ہمیں جنگیں نہ لڑنی پڑیں۔ اور جنگیں لڑنی کیوں ہیں؟ جنگیں لڑنی ہوتی ہیں اگر دوسرے کوئی دشمن جو ہے وہ آپ کے خلاف کوئی ایسی مداخلت کرتا ہے، لیکن آپ تو وہاں بیٹھ جاتے ہیں، آپ سے تو یہ بھی طے نہیں ہو پاتا کہ یہ مداخلت تھی یا کیا تھا۔ تو اس لیے یہ چیزیں لوگوں کو، جہاد کی باتیں لوگوں کو جناب جو ہے وہ اللہ کی طرف سے آزمائش کی باتیں سنا کر، لوگوں کو جو ہے ورگلا کر، یہ لوگ کیا کرتے ہیں۔ اور خاص کر آپ کے ہاں کیوں پڑھا لکھا طبقہ جو ہے وہ مذہب کی طرف نہیں آتا انڈیا پاکستان میں، یا آنے دیا جاتا؟ اس کی وجہ، مین وجہ یہ ہے کہ وہ پڑھے لکھے جب لوگ ہوں گے تو وہ تو اچھی باتیں، وہ تو پازیٹیو جو پہلوؤں کی طرف لوگوں کی رہنمائی کریں گے، اور جس سے کیا ہوگا کہ آپ کے اندر سوچنے سمجھنے کی صلاحیت آ جائے گی۔ آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ کرکٹ میچ صرف کرکٹ میچ ہے، یہ کوئی جنگ نہیں ہے۔ آپ کو یہ پتہ چل جائے گا کہ ہمیں جو ہے وہ ایک دوسرے سے جناب جو ہے وہ کیا کہتے ہیں، امن لے کے آنا ہے، ہمیں جو ہے ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھنا ہے، ہمیں ایک دوسرے کے خلاف لوگوں کے جذبات کو نہیں ابھارنا۔ یہ آپ کو سمجھ آ جائے گی۔ آپ مذہب کو جو ہے وہ اچھے طریقے سے پڑھیں گے، سیکھیں گے۔ آپ کو کیوں یہ کہا جاتا ہے کہ جناب آپ قرآن کو ترجمے سے نہ پڑھیں، آپ بھٹک جائیں گے؟ اس لیے کہ جب آپ ترجمے سے پڑھیں گے ان کی دکانیں بند ہو جائیں گی۔ تو اس لیے یہ چیزیں جو ہیں ان کو مد نظر رکھتے ہوئے کون سا جہاد، یعنی اب آپ کے سامنے ہیں انڈیا اور پاکستان، وہ کشمیر کے لیے کیا کر رہے ہیں، یعنی آج تک وہ کشمیر کا مسئلہ حل نہیں ہو پایا، اس کے پیچھے کیا وجوہات ہیں، کبھی اس پہ غور کریں۔ یعنی آج تک جو ہے ریاست کا مذہب ہی ڈکلیئر نہیں ہوا، یعنی ایک اس کی بات کر رہے ہیں پاکستان کی، کیونکہ وہ ایک مذہب کے نام پہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، تو اسلامی جمہوریہ پاکستان کا یہ نظریہ تھا جو اس وقت پیش کیا جاتا ہے۔ تو یہ وہ باتیں جن کے طرف آپ کو توجہ دینی ہوگی، سوچنا ہوگا، اور آپ کو خود سٹڈی کرنا ہوگی مذہب کی، کہ مذہب جو ہے وہ آپ کے لیے ہے، وہ نہیں کہ آپ دوسروں پہ تھوپ کر دوسروں کو جنت دوزخ کے جو ہے وہ سرٹیفکیٹ بانٹیں، اور یہ دیکھیں کہ وہ مذہبی طور پہ کیا اسے خاتم النبیین کہنا آتا ہے یا نہیں آتا، بلکہ یہ آپ کے لیے ہے کہ آپ نے اپنے آپ کو بہتر جو ہے وہ ایک شخص اور مسلمان بنانا ہے۔ جی اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔